अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप सब सुनने वाले खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको तमाम मुश्किलात से महफूज रखे। आज हम गुफ्तगू करेंगे फैक्ट्रियों के बाहर जो गार्ड्स बैठे होते हैं और जिनकी ड्यूटी होती है कि वो फैक्ट्री के जो मामलात हैं, जो आने जाने वाले हैं और फैक्ट्री की हिफाजत उनके ज़िम्मे होती है। इन गार्ड्स के हवाले से आज हम अपनी कुछ गुज़ारिशात मुतल्लिका महकमों के सामने रखना चाहेंगे, क्योंकि हर फैक्ट्री जो है उसमें सोशल सिक्योरिटी के कवानीन के मुताबिक सहूलतें जो है वो दी जाती हैं, लेकिन आम तौर पर यही देखा गया है कि वहाँ पे कोई सेहत की सहूलतों के अलावा मज़ीद किसी तरफ ध्यान नहीं दिया जाता। आप जब भी किसी फैक्ट्री के बाहर से गुज़रें, ज़ाहिर है हर बंदा तो बग़ैर किसी काम के फैक्ट्री के अंदर नहीं जा सकता, लेकिन हम सिर्फ बाहर की जो सूरत हाल है उसका एक छोटा सा तज़किया आपके सामने पेश करेंगे, और जिसे सुनकर आपको भी अंदाज़ा होगा, क्योंकि रोज़ाना ही आप किसी न किसी ऐसी जगह से ज़रूर गुज़रते होंगे जहाँ कोई फैक्ट्री हो और उस फैक्ट्री के बाहर बैठा गार्ड आपको नज़र आ रहा हो। वो फैक्ट्री हो या कोई बड़ा घर हो, उसके बाहर भी गार्ड्स के लिए कमरे बने होते हैं, और जो उन घरों की या फार्म हाउसेस की हिफाजत के लिए तैयार बैठे होते हैं। आज हम गार्ड्स को दी जाने वाली सहूलतों के बारे में आपसे गुफ्तगू करेंगे। इसमें जो भी मुतल्लिका महकमे होंगे, सोशल सिक्योरिटी के जो अफसरान हैं वो भी इस तरफ लाजमी ध्यान देंगे। फैक्ट्रियों, घरों और बड़े फार्म हाउसेस के बाहर या जो प्लाजे हैं, तजारती जो प्लाजे हैं, उनके बाहर बैठे हुए जो गार्ड्स हैं उनको दी जाने वाली सहूलतें नाकाफ़ी हैं। सबसे पहले तो आप अगर उनके बैठने का इंतज़ाम ही देखें, सर्दी हो या गर्मी, वो खुले आसमान नीचे बैठे होते हैं, और अगर कोई उनको छत मुहैया की गई है तो वहाँ भी कोई ऐसी सहूलत नहीं जिससे वो गर्म सर्द मौसम का मुकाबला कर सकें। एक टूटी फूटी सी कुर्सी आपको नज़र आएगी जिस पे वो शायद बैठना भी पसंद ना करे, लेकिन मजबूरी की हालत में जब उसे बैठना पड़ता है तो कोई वो आरामदेह कुर्सी नहीं होती। बेशक गार्ड की ड्यूटी ये नहीं कि वो आराम करे, लेकिन अगर उसे कोई चेयर फराहम की गई है तो कम से कम उसकी हालत बेहतर होनी चाहिए। इसी तरह उसे वहाँ पे जैसा आप जानते हैं गर्म मौसम में पानी की अशद ज़रूरत होती है, तो किसी भी सिक्योरिटी गार्ड के पास आपको कोई पानी का कूलर या इस तरह की कोई चीज़ आपको नज़र नहीं आएगी। उसने जब भी पानी पीने के लिए जाना है तो वो अपनी ड्यूटी छोड़ के वहाँ से जाएगा। जो भी मालकान हैं, वो चाहे तजारती प्लाज़ों के मालिक हैं, फार्म हाउसेस के मालिक हैं या बड़े घरों के मालिक हैं या फिर फैक्ट्रियों के मालिक हैं,
ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ جس بندے کو آپ نے حفاظت کے لیے رکھا ہوا ہے، وہ جب ڈیوٹی چھوڑ کے چاہے 2 منٹ کے لیے کہیں جائے، واش روم بھی جانا پڑ سکتا ہے، نماز پڑھنے کے لیے بھی جانا پڑ سکتا ہے، کھانا کھانے کے لیے بھی جانا پڑ سکتا ہے، تو پھر اس دوران وہ جو ایریا ہے، اگر وہاں پہ کوئی گاڑیاں کھڑی ہیں، کوئی پارکنگ ایریا، تو اس کی حفاظت کون کرے گا؟ ایک تو اس چیز کو بھی جو متعلقہ محکمہ متعلقہ اداروں کے جو مالکان ہیں، ان کو اس بات کی طرف دھیان دینا چاہیے کہ سیکورٹی گارڈ کو اس کی جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ دینی ضروری ہے۔ سب سے پہلے مسئلہ تو چھوٹا سا ہے، ایک چیئر ایک جو بڑا فیکٹری آنر ہے یا دوسرے جو ادارے ہیں، اس کے لیے ایک چیئر تو کوئی معنی نہیں رکھتی کہ وہ اگر اچھی چیئر جو ہے وہ سیکورٹی گارڈ کو فراہم کرتے، اس سے اس کی عزت و تکریم میں ہی اضافہ ہوگا۔ اور اگر آپ اس کو بنیادی سہولتیں بھی نہیں دیں گے تو پھر کوئی 1 ماہ آئے گا، 2 ماہ آئے گا، پھر وہ چھوڑ کے چلا جائے گا۔ اسی طرح ان کی جو تنخواہیں ہیں وہ انتہائی کم ہیں۔ اب اگر ظاہر ہے یہ سیکورٹی گارڈ جو ہیں وہ زیادہ تر دوسرے شہروں سے ہی یہاں پہ آئے ہوتے ہیں، تو ان کی تنخواہیں جو ہیں وہ اتنی کم ہیں کہ وہ اگر کرائے کا گھر لیں، کھانا پینا بھی اپنا کریں، تو پھر ان کے لیے ممکن نہیں کہ وہ اپنے پیاروں کو کچھ بچت کر کے بھیج سکیں۔ یہ جو تنخواہیں ہیں یہ 15,000 سے شروع ہوتی ہیں، کہیں 20 ہے، کہیں 25 ہے، 30 یا کچھ اس سے زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو جو تنخواہیں ادا کی جاتی ہیں۔ یہ آج کے مہنگائی کے دور میں بہت زیادہ کم ہے، ان کو بھی بڑھانے کی ضرورت ہے، جیسے کہ حکومت کی طرف سے ہر سال بجٹ میں ایک کم سے کم اجرت جو ہے وہ مقرر کی جاتی ہے، تو ان کو تو اس حساب سے بھی اجرت جو ہے وہ نہیں ملتی۔ ایک بندہ جو آپ نے اپنے ادارے کے باہر کھڑا کیا ہوا ہے، جس پہ تمام سیکورٹی کے جو انتظامات ہیں اس کے ذمے ہیں، آپ کی حفاظت بھی اس کے ذمے ہے، اس میں کام کرنے والے کارکنوں کی حفاظت بھی اسی سیکورٹی گارڈ کے ذمے ہے، تو اگر اس کو کوئی سہولت ہی نہیں ملے گی تو وہ کس طرح اپنی جان پہ کھیل کے بھی آپ کو بچانے کی کوشش کرے گا؟ کوئی ایسا سانحہ ہو جائے گا تو وہ دور کھڑا صرف دیکھے گا، لیکن اگر آپ کروڑوں روپے کی مالیت کا جو آپ کا ادارہ ہے اور کئی جگہ پہ اربوں روپے مالیت کے بھی ایسے ادارے ہیں جو بڑی فیکٹریاں یا فارم ہاؤسز ہیں، وہاں آپ ایک بندے کو آپ سیکورٹی کے انتظامات آپ نے دیے ہوئے، وہ باہر کھڑا ہے، ہر آنے جانے والے کو اس نے چیک کرنا ہے، تو اگر میں بار بار کہہ رہا ہوں اگر اس کو اس کی بنیادی سہولتیں نہیں ملیں گی تو وہ اس طرح دل سے کام نہیں کرے گا۔ اس لیے تمام پرائیویٹ اور گورنمنٹ کے اداروں سے بھی یہ گزارش ہے کہ وہ سیکورٹی گارڈز کو ان کی بنیادی جو سہولتیں ہیں، جو ان کے بنیادی حقوق ہیں، وہ ان کو دیں تاکہ آپ کے ادارے بھی محفوظ رہیں اور سیکورٹی گارڈز جو ہیں ان کو بھی تحفظ مل سکے۔
بہت شکریہ. خدا حافظ.